दहशत गर्दों का ये नेटवर्क कैसे पकड़ा गया, तो वो कहानी भी बड़ी दिलचस्प और हैरान कुन है। तो तुम्हारे बच्चों को भी कत्ल कर देंगे और तुम्हारी बीवी को भी। और दहशत गर्दी का एक पूरा सेल बना हुआ था इनका, पुलिस की खुफिया टीमें लगा दी गई। इसी दौरान मेरी इन दहशत गर्दों से भी मुलाकात कराई। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेजबान इजाज़ अहमद भट्ट और आज जो हमारी क्राइम स्टोरी है वो दहशत गर्दों के बारे में। दहशत गर्दों के बहुत सारे गिरोह हैं जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बम धमाके करते रहे। उन दिनों में मैं रोजनामा जंग में इंचार्ज क्राइम एडिशन था, तो मैंने उन दिनों में पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में दहशत गर्दी करने वाले, बम धमाके करने वाले मुल्ज़िमों के एक गिरोह का इंटरव्यू किया। उसमें बम बनाने वाले भी थे, बम को मुतलका जगह पे लगाने वाले भी थे और उनको सहूलतकारी देने वाले भी थे और उनको जो बारूदी मवाद है वो पहुंचाने वाले भी थे। हुआ ऐसे कि लाहौर में उन दिनों जो उमर विक डीएसपी थे, इनको इंसदाद दहशतगर्दी सेल का इंचार्ज बनाया गया था। इन्होंने दहशतगर्दों का एक ऐसा ग्रोह पकड़ा कि जिसने लाहौर में भी और बहुत सारे इलाकों में बम धमाके किए थे। कुछ अर्सा पहले ये जो बम धमाका हुआ था ये लाहौर के इचरा बाजार में हुआ था और इसके अलावा यादगार पाकिस्तान के करीब मिंटो पार्क के बिल्कुल करीब एक बम धमाका हुआ था। इन दो बम धमाकों में एक खातून समेत 8 अफराद मौका पर जाँ बहक हुए थे और तकरीबन 40 के करीब जो थे जख्मी हुए थे। तो इन बम धमाकों के बाद पंजाब पुलिस और मुख्तलिफ एजेंसियां जो है वो इस हवाले से तफ्तीश करने लग गई। तो ये दहशत गर्दों का ये नेटवर्क कैसे पकड़ा गया, पहले मैं आपको ये बताता हूँ, क्योंकि मैंने इन मुल्ज़िमों का जब इंटरव्यू किया तो पता चला कि दहशत गर्द किस तरीके से अपनी प्लानिंग करते हैं। तो हुआ ऐसे कि पहले तो मैंने जो इंसदाद दहशत गर्दी सेल के पुलिस के एहलकार थे, सीआईए में के एहलकार भी उनमें शामिल थे, तो उनसे पूछा कि आप मुल्ज़िमों तक कैसे पहुंचे। तो वो कहानी भी बड़ी दिलचस्प और हैरान कुन है। जब बम धमाका हुआ ना तो सारी एजेंसियों ने वहां से सबूत उठाने शुरू किए। तो जो इंसदाद दहशतगर्दी सेल था ना, उन्होंने देखा कि दोनों जगह पे जो मिंटो पार्क के करीब, जो लैट्रिनों के करीब जो बम धमाका हुआ है, वहां भी मोटरसाइकिलें और कुछ साइकिलें जो है ना वो पाई गई ऐसी कि जिनके यानी परखचे उड़ गए। और इचरा बाजार में भी जो धमाका हुआ था वहां भी कुछ साइकिलों के जो है ना वो ऐसे हुआ था कि जैसे उनके परखचे उड़ गए। तो इससे अंदाजा ये लगाया गया कि इस जगह पे जो बम धमाका किया गया ना उसमें बुनियादी किरदार इन साइकिलों ने अदा किया। तो दोनों जगह से वो जो साइकिलों के पार्ट्स बचे थे ना वो उठा लिए गए। तो उसके ऊपर आपको पता होगा कि हर साइकिल के ऊपर एक मार्का होता है। तो इस साइकिल पे भी जो है ना वो एक मार्का था, बल्कि वो नंबर मैंने आज तक नोट किया हुआ है 82716 और आगे एक्स और ओब्लिक 2003, यानी 2003 की वो साइकिल बनी हुई थी जिनके अंदर ये धमाका किया गया। तो फिर इस मार्के को लेके पता किया गया कि ये साइकिलें कहां से निकली। तो पता लगा कि शाहदरा की एक फैक्ट्री है, वहां ये साइकिलें बनाई गई थी। वहां गए, वहां के मैनेजर को सारा उनसे वो पूरा सुपरवाइजर से रिकॉर्ड निकाल लिया गया। तो पता लगा कि ये जो सीरीज वाइज साइकिलें होती है ना, तो ये जो साइकिलें थी एक 39 साइकिलों का ना एक इकट्ठा जो है ना ग्रुप फरोख्त किया गया था। वो सादकाबाद का एक हाजी अब्दुल गफूर था, वो खरीद कर लेकर गया। पुलिस ने और इंसदाद दहशतगर्दी सेल ने 2 टीमें बना दी, उनको सादकाबाद भेज दिया। वो जब वहां पहुंचे तो पता लगा कि जो हाजी अब्दुल गफूर है इसने वो साइकिलों में से कुछ साइकिलें आगे फरोख्त कर दी थी। तो हाजी अब्दुल गफूर को भी गिरफ्तार कर लिया गया, उससे डिटेल ली गई। जब सारा लिया गया तो उसने कहा यहाँ एक मकामी शख्स है सादकाबाद में रमजान नाम का। तो ये जो आप जिन साइकिलों का नंबर बता रहे हैं, इससे अगली और पिछली और ये वाली 2 साइकिलें जो है ना ये रमजान नाम के शख्स ने मुझसे खरीदी थी। वो टीम फौरी तौर पे वहां रवाना हुई और रमजान को भी गिरफ्तार कर लिया गया। रमजान ने बताया कि यहाँ एक मकामी शख्स है असगर, तो मैं क्योंकि साइकिलें किराए पे भी देता था तो ये वाली 2 साइकिलें मुझसे असगर लेकर गया था। पुलिस ने फिर आधी रात को छापा मारा और असगर को भी गिरफ्तार कर लिया।
असगर को जब गिरफ्तार किया गया तो उसने कहा कि मेरे पास एक शख्स आता है जो अपने आप को सैयद नजमुल हसन कहता है, वो मेरे से साइकिल लेकर गया था ये वाला। जब ये नजमुल हसन को पकड़ा गया ना, तो पता चला कि उसके साथ एक और लड़का है 32 साल का काशिफ, ये दोनों वो साइकिल लेकर गए थे। इन्होंने बताया कि ये साइकिलें ना हमें 2 लोग आए थे बलोचिस्तान से, यहाँ हॉस्टल में और जगह कहीं रख के वो बैठ रहते थे। उनमें एक था 36 साल अजीज बलोच और एक था 30 साल दूसरा लड़का था। उनको हमने ये साइकिलें दी थी। पुलिस ने उनका डेरा भी ढूंढा और इत्तफाकन वो भी पकड़े गए। अच्छा, जब वो पकड़े गए तो उन्होंने कहा कि हमारे कुछ साथी, जब तफ्तीश की गई, इनको लाया गया लाहौर, तो उन्होंने कहा हमारे कुछ साथी जो है वो लाहौर के अलावा कराची में भी गए हैं और वो वहां बम धमाका करने के लिए पूरी प्लानिंग कर रहे हैं। वो फौरी तौर पे कराची पुलिस से राब्ता किया गया, एक टीम भी रवाना की गई, लेकिन जब तक टीम वहां पहुंची कराची में भी धमाका हो चुका था। तो इससे मजीद जो इंतशार फैल गया। तो अब जो इंसदाद दहशतगर्दी सेल था ना, उसने कहा कि आप लोगों को यहां ठहराया किसने था। तो पता चला कि एक शख्स है जिसका नाम जो है वो बाद पहले तो सीगा राज में रखा गया, तो उसका पता चला कि ये मीटर रीडर का काम करता है गुजरांवाला में। फिर एक टीम रवाना की गई तो गुजरांवाला में से उस मीटर रीडर को पकड़ के ले आए। उस मीटर रीडर ने बताया कि मैं पहले लाहौर में रहता था, यहां मेरी एक शख्स से मुलाकात हुई थी, जाम मकबूल। वो अपने आप को बताता था कि मैं बलोचिस्तान से आया हूं, वैसे उसका जो तल्लक था वो जिला रहीमयार खां से था। तो उस शख्स के साथ एक और शख्स था, यही जो अजीज बलोच, तो ये मेरे पास आए थे। तो इनके साथ एक और शख्स था जिसको शबीरा फौजी कहते थे। उसके बारे में पता चला कि उसने तकरीबन 10-12 से ज्यादा कत्ल किए हुए थे और वो इश्तिहारी मुल्ज़म था। अब जो इश्तिहारी मुल्ज़म होते हैं ना, जब इस तरह का जो दहशतगर्दों का नेटवर्क बनता है ना, तो वो फिर सबसे फ्रंट लाइन पे इस तरह के जो इश्तिहारी मुल्ज़म होते हैं ना, उनको पनाह देते हैं और फिर उनको कहते हैं कि आपकी जान उसी वक्त बचेगी अगर आप हमारा साथ देते रहे। और वो पहले ही घबराए होते हैं कि मैं जिस जगह पे भी, जिस जिला के में भी ठहरा तो पुलिस मुझे पकड़ लेगी, क्योंकि मेरे ऊपर तो इतने कत्ल की वारदातें हैं। तो वो फिर इस तरह के ग्रोहों में शामिल होके इनके पास पनाह हासिल कर लेते। अब शबीरा फौजी के गिर्द भी गया, तंग किया गया, वो हथे तो ना चढ़ा। लेकिन इस जो मीटर रीडर था ना, इसने बताया कि मेरे 4 बच्चे हैं, मुझे इन्होंने कहा था कि मैं तुम्हारे बच्चों का पता है कहाँ कहाँ पढ़ते हैं, तुम्हारी बीवी क्या काम करती है, तो अगर तुमने हमारा साथ ना दिया तो तुम्हारे बच्चों को भी कत्ल कर देंगे और तुम्हारी बीवी को भी, और उसके बाद तुम्हें भी पहाज कर देंगे। कहता मैं इतना खौफजदा हो गया कि मैंने कहा जी मैं तो आपका क्या साथ दे सकूं। उन्होंने कहा सिर्फ तुमने हमें रहने के लिए रिहाइश देनी है। अब उसने इनको लाहौर में रिहाइश दे दी। अब इन्होंने वो जो इसने बताया कि अभी इन मुल्ज़मों में से, इन दहशतगर्दों में से एक जो बड़ा दहशतगर्द है ना, जिसका नाम जाम मकबूल है, वो एक और जगह पे बम धमाका करते हुए, बम जो है ना उसके हाथ में फट गया था बनाते हुए। तो उसका इतना बड़ा धमाका तो नहीं हुआ, लेकिन इतना जरूर हुआ कि उसकी एक उंगली उड़ गई और पूरी हथेली जो है ना वो कट गई। तो उसका इलाज कराया था, इलाज ठीक नहीं हुआ। तो अब उन्होंने कहा कि अस्पताल से कराना है, लेकिन वो कहते हैं कि बताना यह है कि ये आतिशबाजी का सामान बना रहा था, तो इस दौरान इसके साथ ये वाकया हुआ है। उसने बताया इंसदाद दहशतगर्दी सेल को कि वो जो शख्स है ना जाम मकबूल, वो अभी आएगा एक हॉस्पिटल। पुलिस की खुफिया टीमें लगा दी गई, इंतजार किया जा रहा था। वो वाकई हुआ कि उसके आने पे पुलिस ने अचानक छापा मारा, उसको समझ ही नहीं आई ये क्या हुआ है, और उसको गिरफ्तार करके इंतहाई खुफिया सेल में शिफ्ट कर दिया गया। अच्छा, ये सारे मुल्ज़म जो थे बड़े सेंसिटिव थे, हर एक का एक पूरा बैकग्राउंड था, और दहशतगर्दी का एक पूरा सेल बना हुआ था इनका, जहां ये एक दूसरे से अटैच थे। तो इनको जब पकड़ लिया ना, तो अभी सामने नहीं लाया गया था। तो मुझे जो डीएसपी थे, जो इसके इंचार्ज थे, उन्होंने कहा कि हम रोजनामा जंग के लिए आपको इनका इंटरव्यू करवा देते हैं, आप खुद मिले इनसे। तो मैंने सबका इंटरव्यू किया।
تو جاں مقبول نے بڑی حیران کن باتیں بتائی. اس نے کہا جی کہ میں ضلع رحیمیہ میں رہنے والا ہوں، بیلا کا علاقہ ہے، وہاں روزگار کوئی نہیں ملتا تھا، تو میں کوئٹہ چلا گیا. کوئٹہ میں میں نے ایک مٹھائی کی دکان پہ کام شروع کیا. کچھ عرصہ میں کام کیا تو مجھے کسی نے کہا کہ ہم تمہیں کوئٹہ میں بلوچستان یونیورسٹی جو ہے نا اس کی کنٹین میں آپ کو جاب دلا دیتے. تو میں کنٹین میں کام کرنے لگ گیا. اس کنٹین میں کام کرتے ہوئے مجھے کچھ اسٹوڈنٹ لیڈر جو وہاں کے اسٹوڈنٹ نہیں تھے ان سے ملاقات کرائی گئی. اسی دوران میری ان دہشت گردوں سے بھی ملاقات کرائی گئی. تو انہوں نے کہا کہ تم یہ کس کام میں لگے ہو، ہمارے ساتھ کام کرو تو تمہیں پیسے کی ریل ویل ہو جائے گی. اور میں ویسے بے روزگار تھا اور کچھ ان کے پاس میرے کچھ سینسیٹیو معاملات بھی آ گئے، تو جس کی وجہ سے میں پھر بلیک میل بھی ہونے لگا. تو انہوں نے یہ مجھے کیا کہ انہوں نے کہا کہ جہاں بھی ہم دھماکہ کریں گے، جتنے لوگ زخمی ہوں گے ان کے، اس وقت یہ کافی عرصہ پہلے کی بات ہے، جتنے لوگ زخمی ہوں گے اس پہ 50,000 اور جتنے لوگ ہلاک ہوں گے اس پہ 1,00,000 روپے آپ کو ملے گا. تو وہ کہتا کہ ہم پہلے شروع میں ہم نے جب دھماکے کیے نا، وہ جو بلوچستان سے آنے والی سوئی گیس کی لائنیں ہیں نا، بڑی بڑی پائپ لائن کی مین جو لائن ہوتی تھی، اس کے مختلف پوائنٹس پہ ہم نے نا جو دھماکے کیے. دھماکے کیسے کیے کہ کہتے کہ ہم وہ لگا دیتے تھے پورا وہاں سیٹ اپ. تو اس میں کیا ہوتا تھا، وہ کہتے کہ ہمیں انہوں نے یہ کیا کہ وہ جو جتنی اس کے ریموٹ کنٹرول ہیں، ڈیٹونیٹر ہیں، بارودی مواد ہے، اس کے علاوہ وہ الیکٹرک ڈیٹونیٹر ہوتے تھے، ٹائمر ہوتا تھا، سیفٹی فیوز ہوتے تھے، پارا گیس ہوتی تھی. تو اسی دوران ہمیں پتہ لگا کہ انہوں نے افغانستان کے راستے 2 من بارودی مواد لائے تھے. ان کے پھر انہوں نے 2 اور 3 کلو کے پیکٹ بنائے. اور پھر کہتا ہے کہ مجھے انہوں نے ضلع رحیمیہ میں جہاں ہماری وہ جو آبائی زمین تھی نا، وہ ٹرک وہاں لے کے آ گئے. تو اس جگہ پہ انہوں نے مختلف جگہوں پہ نشان لگا کے نا تو سوراخ کیے، یعنی زمین کھودی، اور وہ جو 2-3 کلو کے بارودی پیکٹ بنائے تھے وہ چھپا دیے. اب جب بھی انہوں نے دھماکہ کرنا ہوتا تھا نا تو وہ ضلع رحیمیہ وہاں سے وہ جو تھے ایک وہاں سے وہ لیتے تھے، وہ جس کو پیکٹ کہہ لیں یا چھوٹی سی بوری کہہ لیں، تو وہ بارود نکالتے تھے، پھر اس کو سارا وہ پلانٹ کرتے تھے اور پھر وہ ریموٹ کنٹرول لگاتے تھے اور دھماکہ ہو جاتا تھا. اور یہ دھماکے نا مسلسل کر رہے تھے، کئی علاقوں میں انہوں نے دھماکے کیے کہ جس میں نا کالا شاہ کاکو اور بہت ساری اور جگہ ہیں جہاں انہوں نے نا دھماکے لاہور میں بھی کیے تھے. اچھا یہ جب مسلسل دھماکے ہو رہے تھے تو ادھر انسداد دہشت گردی، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ وہ سیل بھی ایکٹیو تھا. تو جب لاہور میں یہ جو اشرا والا یہ والا واقعہ ہوا تو یہ جام مقبول جو ہے نا وہ گرفتاری اس کی ہو گئی. تو اس نے بتایا کہ ہمارے ابھی اور بہت سارے ساتھی ہیں جن میں ایک خلجی نام ہے، ایک حمید اور ایک رفیق ہے. وہ یہ ڈیٹونیٹر اور بم کو لگانے کے ماہر ہیں. کہتے ہیں کہ انہوں نے جب ہم یہ جو سائیکلیں لائے تھے نا تو انہوں نے سائیکلوں کے جو نیچے لگے ہوتے ہیں نا راڈ، اندر سے کھوکھلے ہوتے ہیں، تو ان راڈوں کے اندر پورا بارود بھر دیا اور پیچھے جو اس کا کیریا تھا ادھر ایک ایسا سپورٹ لگا دیا کہ جس کے ساتھ ٹائمر لگا دیا. وہ کہتے ہیں کہ ٹائمر لگانے سے پہلے 1 گھنٹہ پہلے ہم نے 2 جو اپنے ورکرز تھے ان کے ذریعے ایک یہ منٹو پارک کے قریب لیٹرینوں کے پاس سائیکل کھڑی کی اور دوسری اچھا بازار میں کھڑی کی، اور وہ واپس آ گئے. اس دوران کہتے ہیں ہم جو ہے نا وہ رکشے پہ وہاں پہنچے اور وہ جب یہ سائیکلیں لگائے تو ہم پھر دوسرے رکشے پہ بیٹھ کے اپنی جگہ پہ چلے گئے. اور سب سے ہم انہوں نے بات یہ بتائی کہ ہم کیا کرتے تھے جب بم لگا دیتے تھے نا تو پھر ہم کسی ڈھابا ہوٹل میں بیٹھ جاتے تھے اور ہم انتظار کرتے تھے کہ کب، کیونکہ ہمیں پتا تھا آدھے گھنٹے میں یا پونے گھنٹے میں دھماکہ ہو جانا ہے. تو جب وہ آدھا گھنٹے کا ٹائم گزرتا تھا تو تھوڑی دیر کے بعد ہی ٹی وی پہ بریکنگ نیوز چلنا شروع ہو جاتی تھی. تو آتا تھا جی کہ فلاں جگہ پہ بم دھماکہ ہوا ہے، اتنے لوگ فوری طور پہ شہید ہو گئے ہیں یا جاں بحق ہو گئے ہیں اور اتنے لوگ زخمی ہیں. کہتا ہم بس وہی نوٹ کر رہے ہوتے تھے، وہاں بیٹھ کے کھانا کھاتے، چائے پیتے اور اپنی کاؤنٹنگ پوری کر کے وہاں سے روانہ ہو جاتے، اور پھر وہ جو متعلقہ افراد تھے ہمیں ان کا معاوضہ بھی ادا کر دیتے تھے. اب یہ اتنا سینسیٹیو اور بھیانک قسم کا ان کا کاروبار تھا کہ جس میں یعنی دہشت گردوں کے کئی گروہ شامل تھے. تو پھر ان سارے ملزموں کو جب میں نے علیحدہ علیحدہ انٹرویو کیا تو اس میں جو عزیز بلوچ ہے اور پھر وہ جو عابد شاہ ہے اور پھر یہ جو نجم الحسن ہے
پھر یہ جو رمضان ہے، پھر جام مقبول ہے، ان سب کے انٹرویو سے وہ پوری ایک سیریز جو ہے نا وہ ان کی سامنے آئی کہ کیسے انہوں نے سائیکلیں لی، کیسے ان کو کس جگہ پہ بم بنایا، اور پھر بم کا بنا کے انہوں نے کیسے پلانٹ کیا، اور پھر ریموٹ کنٹرول کے ذریعے بھی یہ بم دھماکے کرتے تھے کہ یہ ایک متعلقہ وہ ایک طے شدہ فاصلے پہ کھڑے ہو جاتے تھے، اور وہاں سے جیسے یہ ریموٹ سے بم کو چلاتے تھے تو پھر یہ رش کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وہاں سے خود غائب ہو جاتے تھے، اور پھر وہ آپ کو پتا ہے کہ ایمبولینسز کی آوازیں اور پولیس اور شہریوں کی بھاگ دوڑ شروع ہو جاتی تھی، اس میں یہ ملزم جو ہے نا فرار ہو جاتے۔ اب یہ جو دہشت گرد ہے، اس کو میں نے پوچھا مقبول کو کہ تم نے اتنے لوگوں کی جانیں دی چند پیسوں کے لیے، تمہیں کبھی جو ہے نا وہ خوف نہیں آیا؟ کہتا جی میں خود بلیک میل ہوتا ہوں کہ میرے بھی انہوں نے کچھ راز ان کے پاس تھے، تو اسی طرح وہ کہتا ہے کہ جو شبیرہ فوجی تھا وہ بھی ان کے ہتھے نہیں چڑھا تھا پولیس کے اور وہ انسداد دہشت گردی سیل کے۔ تو ان سارے نیٹ ورک کو جب پکڑا گیا تو پھر اس پہ میں نے ایک فیچر دیا، تو جس میں پڑھ کے جسے لوگوں نے کہا کہ یہ تو بڑی حیران کن واقعات ہے۔ ان دنوں میں یہ جو فیکٹر تھا نا ایسا کہ بلوچستان سے ہی زیادہ تر اس طرح کے جو دہشت گردوں کو لاہور، کراچی، گجرانوالہ، ادھر راول پنڈی، اسلام آباد بھیجا جاتا تھا، اور وہ ان دنوں میں بہت سارے دھماکے ہوئے تھے۔ تو پھر اس نیٹ ورک کو جب پکڑا گیا تو بعد میں مجھے پھر انسداد دہشت گردی سیل نے بتایا کہ تقریباً 50 سے زیادہ لوگ مزید پکڑے گئے جو اس نیٹ ورک کے سہولت کار تھے، اس نیٹ ورک کے ساتھ چلتے تھے، اس نیٹ ورک کے ساتھ پہلے دھماکے کر چکے تھے، اور درجنوں افراد کی جو ہلاکت ہے اس کے ذمہ دار تھے۔ تو اس طرح یہ دہشت گردی کا جو ایک بڑا سیل تھا نا، اس کو انسداد دہشت گردی سیل نے پکڑا اور ہم نے ان کا انٹرویو کیا۔ تو اس انٹرویو کا خاتمہ یہاں بھی ہوتا ہے۔ تو اپنے میزبان اجازت میں بٹ کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔